अस्सलाम वालेकुम मुआज़िज़ सामीन, मैं आपके लिए निगाह सीमा का नावल लेकर हाजिर हूँ। बस एक पल की तलब। मोहब्बत सूदो ज़िया नहीं देखती, वो तो महबूब की एक झलक की खातिर सब कुछ लुटा देती है। इस लड़की का किस्सा जिसे चाहे जाने की तलब थी, उसके कासे में बस एक पल की तलब का सवाल था। और ये बड़े अब्बा महा कंजूस हैं। सुबान ने अपनी मिसकी हुई शर्ट को बेबसी से देखा और खामोश बैठी नवीदा की गोद में फेंक दी। ये देख रही हो मेरी कमीज़ और ये मेरी जीन्स। नवीदा ने अपनी थकी थकी आंखें ऊपर उठाईं। रात देर तक जागने से उसकी आंखें सुर्ख हो रही थी और पेपोटे सूजे हुए थे। सुबान की जीन्स का रंग जगह जगह से उड़ा हुआ था। इसे देखकर लगता है जैसे वास्को डे गामा भी पहन चुका है। शलवार के पाइंचों में पाँव छुपाए दूर बैठी सारा उसकी बात सुनकर ज़ोर से हंस पड़ी, और शायद मार्को पोलो भी। सुबान ने मुड़कर उसे गुस्से से देखा, फिर नवीदा से मुखातिब हुआ। मेरी अच्छी सी प्यारी सी दुलारी सी बहन, इस शर्ट को इस्त्री कर दो, मुझे ठीक 10 बजे मेहरान सन्स में इंटरव्यू के लिए पहुंचना है। हालांकि मुझे अच्छी तरह मालूम है कि इस इंटरव्यू का अंजाम भी पिछले 25+7 इंटरव्यूज़ की तरह ही होना है। दूर बैठी सारा फिर हंसी। भाई तुम सीधा 32वां इंटरव्यू क्यों नहीं कहते? सुबान ने उसे मुड़कर इसे देखा। इसलिए मेरी बहन के लोग ये ना कहें कि सुबान बहादुर यार बहादुर जंग का पोता, जिनकी सहानत को अंग्रेज़ भी तस्लीम किया करते थे और उन्हें खान बहादुर का खिताब दिया था, इस कदर नाअहल है कि 30 दफ़ा नाकाम हो चुका है। हालांकि ये अलग बात है कि इसमें मेरी नाअहली से ज़्यादा बड़े अब्बा की कंजूसी का कसूर है। लेकिन भाई 25 और 32 में कुछ ज़्यादा फ़र्क तो नहीं है मेरी बहन, उसने फ़लसफ़ियाना अंदाज में सर हिलाया। 25 में नाअहली की शिद्दत कम हो जाती है। नवीदा शर्ट लेकर उठ खड़ी हुई। आपा एहतियात से करना, सारा ने वहीं बैठे बैठे मशवरा दिया। कहीं भाई का आज 25+8वां इंटरव्यू भी ना रह जाए। नवीदा ने शर्ट उलट पुलट कर देखी। सुबान, तुम कोई दूसरी शर्ट क्यों नहीं पहन लेते? दूसरी शर्ट? उसने रोया रोया सा कहका लगाया। यहाँ है दूसरी शर्ट। वो वाइट शर्ट जिसकी कॉलर 2 मरतबा उल्टवा कर सही करवा चुका हूँ, अब तो टेलर से हाथ लगाने को भी तैयार नहीं है। और वो मैरून शर्ट जिसे आपकी चहीती खातून बीबी ने इतनी ज़ोर से निचोड़ा है कि ढंटिंग पेंटिंग भी नहीं हो सकती। और वो ऑफ वाइट शर्ट जिसे आपकी यही चहीती खातून बीबी सारा बेगम ने नीले सूट के साथ धोकर तजरीदी आर्ट का आला नमूना बना दिया है। सारा सर नीचे किया हंस रही थी। ये भाई भी मज़े मज़े की बातें करने लगे हैं। ये बातें तुम्हें मज़े की लगती हैं? तुम तो हो ही सदा की बज़दौग। जले हुए कोयलों में तुम्हें शामी कबाबों का मज़ा आ रहा है। सुबान उसके पास जाकर खड़ा हो गया। और ये तुम इतने आराम से धरना मारी क्यों बैठी हो? क्या तुम्हें आज कॉलेज नहीं जाना? नहीं। क्यों? बस मूड नहीं है। बड़े अब्बा को पता चला ना तो वो नाराज़ होंगे। नवीदा ने स्त्री को हाथ लगा कर चेक किया कि वो गर्म है या नहीं, और सारा से कहा होते नहीं। सारा ने लापरवाही से कांधे उचकाए। और ये अंग्रेज़ बहादुर के ज़माने की स्त्री अब मुर्दा खाने में भिजवा दो। बड़े अब्बा से कहो नई स्त्री ला दे, दागे मार्फत दे चुकी है। सुबान सख्त जला भुना हुआ था। नवीदा ने दोबारा चेक किया, लेकिन स्त्री गर्म नहीं हो पा रही थी। लाओ ऐसे ही दे दो। सुबान ने मायूसी से हाथ बढ़ाया। स्त्री हो जाने से कौन सी इसकी हैसियत और मर्तबे में इजाफा हो जाएगा? यूँ भी इंटरव्यू बोर्ड के मेम्बरान मेरा हुलिया देखकर मेरी तालीमी काबिलियत जानने की ज़रूरत ही महसूस नहीं करते। अब ऐसी भी धांधली नहीं है कहीं तो। सारा ने रुकमा दिया। कहीं भी नहीं। जब तुम निकलोगी ना नौकरी की तलाश करने तो फिर पूछूंगा। उसने भी नवीदा की तरफ हाथ बढ़ाया। इसे मुझे दे दो, देर हो रही है। नहीं ठहरो ज़रा। नवीदा से भाई का मायूस चेहरा ना देखा गया। मैं अभी इस्त्री कर देती हूँ। कैसे? इसमें अब जान नहीं है और तुम मैकेनिक नहीं हो। इसने भी लास्ट टाइम कह दिया था कि खान बहादुर साहब अब नहीं भाई, शर्ट आपा को दे दो। उनके पास कई रेडीमेड तरकीबें होती हैं। ये इस्त्री को चूल्हे पे गर्म करेंगी और शर्ट मिनटों में इस्त्री। सुबान ने सवालिया नज़रों से नवीदा को देखा। उसने इस बात में सर हिलाया। सुबान शर्ट उसके हवाले करके पास आकर कारपेट पर बैठ गया, जिसका रुआं जगह जगह से उड़ चुका था। नवीदा शर्ट और इस्त्री उठाकर किचन में चली गई। क्या सोच रहे हो भाई? सारा ने पाँव पाइंटों से बाहर निकाले। सोच रहा हूँ ये कारपेट वगैरह भी अंग्रेज़ बहादुर ने दादा अब्बा को तोहफे में दिया होगा, वरना बड़े अब्बा का हार्ट फेल ना हो जाता ये भारी भारी फर्नीचर ख़रीदने में। नहीं, दादी अम्मा कहती हैं ये सब फर्नीचर बड़े अब्बा ने अपने हाथों से ख़रीदा था। वही दादी अम्मा भी अव्वल नंबर की फ्रॉडी हैं। उस माँ की तरह जो हांडी में पत्थर डालकर पकाती है, वो भी हमें। भाई दादी अम्मा को तो ऐसा ना कहो, वो तो। सारा ने टोक दिया। अच्छा, अब दादी अम्मा की वकालत मत करना, उनकी लाडली चमची। फिर तुमने जो मुझे उनकी चमची कहा? सारा ने मुंह बनाया। कितनी बार कहा है कि ऐसा ना कहा करो। अच्छा नहीं कहता। सुबह ने हथियार डाल दिए। तुम बताओ कॉलेज क्यों नहीं जा रही? शायद नहीं, बल्कि यकीनन कल भी तुम इस वक्त बिस्तर पे घुसी हुई थी। हाँ। क्या कोई फ़ीस वगैरह का या किताबों वगैरह का मसला है? वो एकदम से ज़िम्मेदार भाई बन गया। अगर ऐसा है तो मैं फराज से कुछ रकम उधार ले लेता हूँ। नहीं, सारा ने मोहब्बत से सुबान की तरफ देखा। मेरा पढ़ने को दिल नहीं चाहता, मैंने कॉलेज छोड़ दिया है। ख्वाह मुखा की दर्द से भी। सारो, सुबान ने तनबीही नज़रों से उसे देखा।
یہ کیا حماقت ہے، BA تو مکمل کر لو۔ نہیں کرنا مجھے، اچھا ہے ایک خرچہ کم ہوگا۔ یہ بات غلط ہے، چلو اٹھو تیار ہو جاؤ، میں تمہیں راستے میں چھوڑ دوں گا۔ کوئی بات نہیں۔ اور یہ جو تم نے اتنی ڈگریاں لے لی ہیں، اتنا پڑھا ہے، تو تمہیں کیا فائدہ ہوا پڑھنے کا؟ ایک ڈھنگ کی نوکری تو مل نہیں رہی پچھلے سال سے۔ فائدہ تو کوئی نہیں، پر بڑے ابا کو دکھ ہوگا۔ پتہ ہے، سارا نے ادھر ادھر دیکھا اور رازداری سے کہا، میں نوکری کرنے لگی ہوں۔ میری ایک دوست کی آنٹی کا بوتیک ہے، بہت بڑا، اس کے لیے سیلز گرل کی ضرورت ہے۔ میں نے اپنی دوست سے بات کر لی ہے، وہ آج کالج ٹائم کے مجھے لینے آئے گی اور اپنی آنٹی سے ملوائے گی۔ کوئی ضرورت نہیں ہے یار، جنگ بہادر خان کی پوتی اور بوتیک پر سیلز گرل ملے گی، لعنت ہے۔ وہ ایک دم کھڑا ہو گیا۔ آہستہ بولو، سارا نے اسے گھرکا۔ واہ، بڑے ابا خزانے پر سانپ بن کے بیٹھے ہیں اور تم؟ نویدا نے شرٹ اس کے ہاتھ دے دی۔ بری بات ہے سبحان، بڑے ابا ایسا نہیں ہیں۔ ان کے پاس اگر کچھ ہوتا تو وہ ہم سے چھپائیں گے؟ انہوں نے ہمیں اچھا کھلایا، اچھا پہنایا، اچھے اسکولس اور کالج میں پڑھایا، اور اب وہی چاہتے ہیں کہ ہم اپنے زور بازو پر کمائیں، خود کچھ کریں۔ سبحان نے ٹوک دیا۔ اور اپنے زور بازو سے کمانے کے لیے بھی ظاہری ٹپ ٹاپ ہونی چاہیے نا۔ ظاہر تو پہلے دیکھا جاتا ہے، اندر دیکھنے کی نوبت تو کم ہی آتی ہے۔ وہ انٹرویو لینے کے لیے بیٹھے ہوتے ہیں دادا جی، وہ پہلے سر سے پاؤں تک جائزہ لیتے ہیں کہ آپ کے جسم پر ڈریس کیا ہے۔ پلیز بڑے ابا سے کہو مجھے ایک اچھی سی پینٹ شرٹ لے دیں، اور میرے جوتے، ان کے تلووں میں سوراخ ہو چکا ہے۔ نویدا کا دل بھائی کی حالت دیکھ کر دکھا۔ اچھا، میں آج بڑے ابا سے بات کروں گی۔ اور سنو، اس نے تھوڑا سا چہرہ اس کی طرف جھکایا، یہ ساروں کی بچی کالج چھوڑ رہی ہے اور نوکری کرنے جا رہی ہے، وہ بھی سیلز گرل کی۔ دیکھ لو، اب یہ اوقات رہ گئی ہے ہماری۔ اتنے بڑے محل نما گھر میں رہنے والی سارا بہادر خان کو نوکری کریں گی سیلز گرل کی۔ وہ شرٹ ہاتھ میں لیے بڑبڑاتا وہ باہر نکل گیا۔ سارو، نویدا نے اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھا۔ سوبان، یہ کیا کہہ رہا ہے؟ صحیح کہہ رہا ہے ابا، سارا نے جواب دیا۔ وہ رابل ہے نا، اس کی آنٹی کا بوتیک ہے، اس نے بتایا کہ انہیں سیلز گرل کی ضرورت ہے، اور میں نے سوچا سارا تم فضول سوچتی ہو، چلو اٹھو کالج جاؤ، 9 بج گئے ہیں، مجھے نہیں جانا۔ بڑے ابا کبھی اجازت نہیں دیں گے، میں خود ہی اجازت دے دوں گی۔ بڑے ابا کو تمہارا پڑھائی چھوڑنے کا دکھ ہوگا۔ نہیں ہوگا، آخر ایسی ضرورت کیا ہے تمہاری جو پوری نہیں ہو رہی؟ تمہیں نوکری کی ضرورت کیا ہے؟ نویدا سنجیدہ ہو گئی۔ آپا، تم مجھ سے بحث نہ کرو، میں خود بڑے ابا سے بات کر لوں گی۔ تم بڑے ابا کو دکھ پہنچاؤ گی۔ نویدا نے تعصب سے اسے دیکھا۔ تم آپا پلیز، میں جو کرنا چاہتی ہوں نا مجھے کرنے دو، مجھے روکا مت کرو۔ وہ اٹھ کر باہر چلے گئی۔ سبحان نے تیار ہو کر اندر جھانکا۔ نویدا استری اسٹینڈ کے قریب خاموش کھڑی کارپیٹ کے پھول تک رہی تھی۔ سبحان فائل بغل میں دبائے کھڑا تھا۔ میں جا رہا ہوں، فی امان اللہ، دعا کرنا۔ دادی اماں سے ملے؟ نہیں۔ سبحان نے فائل اپنے ہاتھ میں پکڑ لی۔ دعا لیتے؟ بہت دفعہ دعا لے کر گیا ہوں، یہاں دعائیں کام نہیں آتی، تعلقات کام آتے ہیں۔ لیکن بڑے ابا کی تو شان میں فرق آ جائے گا اگر کسی سے کہہ دیں گے، سمجھتے ہیں خالی ڈگریوں سے کام چل جاتا ہے۔ یہ 1875 نہیں ہے۔ وہ سر کے بالوں کو پیچھے کرتا دروازے کے پاس سے ہٹ گیا۔ سارا منہ چلاتی کچن سے باہر آئی، اس نے وہیں سے ہاتھ ہلایا۔ بھائی، وش یو گڈ لک۔ تم منع کر دینا اپنی سہیلی کو، نہیں جانا تم نے بوتیک، تمہیں نوکری مل گئی تو۔ وہ ہنسی اور منہ چلاتی ہوئی دادی اماں کے کمرے میں گھس گئی۔ نویدا آہستہ آہستہ چلتی ہوئی باہر آ گئی۔ دھوپ دیواروں سے نیچے اتر رہی تھی، کہیں سبحان کو دیر ہی نہ ہو جائے۔ 1-2 بسیں بیگنیں بھی روز دیر سے آتی ہیں، جس روز جلدی ہو۔ اسے چاروں طرف دیکھا۔ یہ اتنا بڑا محل نما گھر جس کا پلاسٹر جگہ جگہ سے اکھڑا ہوا تھا، سفیدی اور ڈسٹمبر ہوئے جانے کتنا عرصہ بیت چکا تھا۔ بڑے ابا کو چاہیے تھا ایک بار تو سفیدی کروا لیتے، اب تو اینٹوں سے سب کچھ جھانکتا ہے باہر۔ مگر بڑے ابا بھی بیچارے کیا کریں، ہماری تعلیم کے اخراجات ہی اتنے ہیں، پتہ نہیں سارے اخراجات کہاں سے پورے ہوتے ہوں گے۔ بظاہر تو آمدنی کا ایسا کوئی ذریعہ نہیں، اور سبحان سمجھتا ہے کہ بڑے ابا کے پاس قارون کا خزانہ ہے۔ ارے تجھے کیا پتہ، کئی بار سبحان نے رازداری سے کہا تھا، بڑے ابا کے پاس پیسہ ہے، رئیس ابن رئیس ہیں، آخر انگریز بہادر نے صرف نام ہی تو خان بہادر نہیں دی ہوگی نا، بس ذرا کنجوس ہیں۔ اور اگر بڑے ابا نے کوئی پیسہ بچا لیا تو کس کے کام آئے گا؟ ہمارے ہی نا۔ نویدا بھی کبھی کبھی بحث پر اتر آتی تھی۔ ساری بات یہ ہے کہ بڑے ابا کے پاس جو کچھ بھی ہے وہ کب کا ہماری تعلیم و تربیت پر خرچ ہو چکا، اب کچھ نہیں بچا۔ بالکل غلط، بالکل غلط، تم بہت بے وقوف ہو۔ ہاتھی مرا ہوا بھی 1.25 لاکھ کا ہوتا ہے، پتہ ہے وہ خلیل الرحمن صاحب کیا کہہ رہے تھے؟ کیا؟ وہ کہتے ہیں تمہارے بڑے ابا کے پاس بڑے زر و جواہر ہیں، اور یہ جو تمہاری دادی اماں ہیں نا، ابا نے خود تقسیم سے پہلے دیکھا تھا، انہیں زیوروں میں لدے۔ میرے ابا کہتے ہیں لیڈی ہڈسن نے خود دادی اماں سے ڈیزائن مانگا تھا ان کے 9 لکھے ہار کا، دادی اماں نے اپنا ہار ان کی نظر کر دیا تھا۔
खलील रहमान साहब यूं ही बेपर के उड़ाया करते हैं। नवीदा को उनकी बातों का कभी यकीन नहीं आता था। वो देख रही थी जब से अब्दाल भाई अमेरिका गए हैं और सुबह नौकरी के लिए मारा मारा फिर रहा है, तो बड़े अब्बा कितने परेशान रहने लगे हैं। सुबह नाश्ता करके निकलते तो मगर के बाद ही पलटते थे, और ये अब्दाल भाई भी तो अमेरिका जाकर बैठ गए हैं। कोई आता पता ही नहीं दिया, और कितनी उम्मीदें वाबस्ता थी अब्दाल भाई से। सारा ने तो ना जाने कितने प्रोग्राम पहले ही से तरतीब दे डाले थे। जिस रोज़ अब्दाल भाई अमेरिका गए थे उसी रोज़ से उसने उन चीज़ों की लिस्ट बनाना शुरू कर दी थी जो उसने ख़रीदनी थी। बल्कि कोई 15 दफ़ा तो मैडम सरफराज की बुटीक शॉप पर वो सूट देख चुकी है जो अब्दाल भाई का ड्राफ्ट आ जाने पर उसे ख़रीदना था। सिर्फ 3000 का तो है आपा। उसने कितनी बार आपा को बोला था, इतना स्टाइलिश है, तुम चलो ना, किसी दिन दिखाऊंगी तुम्हें, जब तुम ख़रीद लोगी ना तो देख लूँगी। आपा उसे टाल देती। और अब्दाल था कि आज 3 माह हो गए थे उसे गए, और कुछ पता न था उसका। अब तो सारा भी मायूस हो गई थी। ज़रूर जाते ही किसी गोरी ने दबोच लिया होगा। वो तो इंतज़ार में रहती हैं कि कोई स्मार्ट दिलकश सा पाकिस्तानी मिल जाए तो मुट्ठी में दबोच लें। और अपने अब्दाल भाई, अरे तुम्हें नहीं पता यहाँ भी कितनी लड़कियाँ मरती थी उन पर। और वो जो ना सबा रब्बानी खलील रहमान साहब की चचेरी बहन, वो अब भी फ़ोन करती है कभी कभी, हेलो ये अब्दाल कहाँ है। पता नहीं क्या था, मगर अब्दाल ने खबर नहीं दी। क्या पता सारा सच ही कहती हो, नवीदा ने अफसरदगी से सोचा। और बड़े अब्बा को कितना सदमा होगा अगर ऐसा हुआ तो। कितना चाहते हैं वो अब्दाल भाई को। दादी अम्मा ने कितनी बार बताया था कि ताई अम्मा के मरने के बाद बड़े अब्बा ने सिर्फ उनकी खातिर दूसरी शादी नहीं की थी, वरना कैसे कैसे ख़ानदानों से रिश्ते नहीं आ रहे थे उनके लिए। अरे अभी तुम्हारी ताई अम्मा का कफन भी मैला नहीं हुआ कि लोग ढके छुपे कहलवाने लगे हैं। अब मीरान शाह ने खुद मेरे पास आकर कहा। फिर उनकी बेटी भी ऐसी खूबसूरत कि चांद भी शर्माए, इतनी सफ़ेद रंगत कि मैदे में जैसे गुलाबियाँ घोल दी हों। कितने घराने उसके लिए ख्वाहिशमंद थे, लेकिन सुना था उसने खुद मुंह से बोलकर तुम्हारे बड़े अब्बा का नाम लिया था। खुद मोटर चलाती थी, विलायत से पढ़ कर आई थी। और बड़े अब्बा भी तो कुछ कम खूबसूरत नहीं रहे होंगे। ऊंचे लंबे गोरे चिट्टे बड़े अब्बा देवताओं जैसे थे, जिनकी शरबती आंखों का कोई मोल ही नहीं था, और जो अब इस उम्र में भी बड़े ग्रेसफुल लगते थे। ये सोबान यूँ ही खफा रहता है बड़े अब्बा से, वरना इन्होंने अब्दाल भाई के साथ इनके कितने लाड उठाए हैं, जब अम्मा अब्बा ज़िंदा थे तब भी, और जब वो नहीं रहे तब भी। दरअसल सुबान को इन खलील रहमान साहब ने ख़राब किया है। जाने कैसी उल्टी सीधी पट्टियाँ पढ़ाते रहते हैं उसे। पता नहीं सुबान से उनकी दोस्ती कैसे हो गई। वो उम्र में उनसे 9-10 साल तो ज़रूर बड़े रहे होंगे। अगर बड़े अब्बा के पास पैसा होता तो सबसे पहले घर तो ठीक करवाते। जगह जगह से प्लास्टर उखड़ रहा है। बकौल सारा के बड़े आज़मों के नक्शे बने पड़े हैं। बड़े आज़म एशिया से लेकर अंटार्कटिका तक सबके नक्शे। और अगर बड़े अब्बा इसे नौकरी की इजाज़त दे देते तो और कुछ नहीं तो कम से कम सारा की ख्वाहिशात तो पूरी हो जाती। कैसी छोटी छोटी ख्वाहिशात थी उसकी। नवीदा जो खड़े खड़े थक गई थी वहीं बरामदे में पीछे तख्त पर बैठ गई। और सारा की ख्वाहिशात, मैडम सरफराज की बुटीक शॉप पर मिलने वाला काटन का सूट जिस पर सुनहरे रेशम की कढ़ाई की हुई थी, इम्पोर्टेड जूते, लेदर का पर्स, और उसकी आंखों में मिर्चें से भर गई। 1 साल हो गया था उसे बायोलॉजी में MSc किए हुए। अगर इस वक्त बड़े अब्बा मान जाते तो सारा की सारी ख्वाहिशें पूरी हो जाती। एडहॉक पर अच्छी भली लेक्चरशिप मिल रही थी, और बड़े अब्बा से ज़्यादा तो अब्दाल लाल पीला हो रहा था। ऐसी क्या आफत आ गई है कि खाने को नहीं मिलता। आखिर इतना पढ़ा तो उसको कुछ फ़ायदा भी तो हो। तुम्हें इसलिए पढ़ाया था कि तुम्हें शऊर आ जाए, इसलिए नहीं कि तुम नौकरी करवाई जाए तुमसे। और इस रोज़ के बाद से उसने अमेरिका जाने की कोशिश तेज़ तर कर दी थी, और बिलाखिर वो चला गया। और जाते रहते उसे कह गया था, बहुत जल्दी मैं इतना पैसा कमा लूँगा कि तुम सब कितना तमाम ख्वाहिशें पूरी कर सकूँ। और अगर बड़े अब्बा के पास बेतहाशा दौलत होती तो जिसका जिक्र खलील रहमान करते थे, तो कम से कम अब्दाल को ज़रूर पता होता। वो तो रात को भी बड़े अब्बा के कमरे में ही सोया करता था। और दादी अम्मा बेचारी के पास जो जेवर था वो ना जाने कहाँ गुम हो गया था। दादी अम्मा भी तो चीज़ें इधर उधर रख कर भूल जाती हैं। वो हीरे की लौंग जो उनकी नाक में थी, कितना खूबसूरत हीरा था, कैसी रोशनियाँ निकलती थी उसमें से। दादी अम्मा का पूरा चेहरा चमक उठता था। और सारा की तो बचपन से नज़र थी उस पर कि जब भी नाक छिदवाऊंगी तो दादी अम्मा की लौंग मांग लूँगी। मगर पता नहीं कैसे कहीं गिर गया। सारा तो रोने वाली हो गई थी। हाय दादी अम्मा, कितना कीमती था वो। हाँ कीमती। और फिर वो जो हीरा, उसकी कोई कीमत ही नहीं होगी। पगली हीरा कहाँ, कांच था, नकली हीरा था। सारा को दादी अम्मा की बातों पर यकीन ही नहीं आया था। भला नकली हीरे में इतनी चमक होती है? अब गुम कर दिया तो ऐसे झूठ बोल रही हैं। और फिर वो फिरोज़ा जड़े चूड़ियाँ जो बचपन में दादी उसके हाथों में डालकर दिखाती थी, वो भी ना जाने कहाँ खो गई थी। कैसी लाजवाब चूड़ियाँ थीं।
آج کل بھلا ایسی فروزے کی جڑی چوڑیاں کہاں ملتی ہیں؟ کتنی نفاست سے فروزے جڑے ہوئے تھے۔ سنار کو دھونے کے لیے دی تھی بڑے ابا نے، اس سے گم ہو گئی اور اس نے رقم دے دی بدلے میں۔ فراڈ کرتا ہے وہ سارا کو بڑی جلدی غصہ آتا تھا۔ فروخت کر دی ہوں گی کسی صنعت کار جاکیدار کو۔ مجھے بتائیں کون سا سنار تھا؟ ہم کیس کر دیتے ہیں اس پر۔ ارے بچی کہاں اتنی قیمتی تھی، چند ہزار کی تھی بس، اس نے ہر جانا دے دیا تھا۔ اور دادی اماں کی وہ انگوٹھی جس میں اتنے خوبصورت یاقوت تھے، گٹر میں گر گئی تھی، سارا کو اکثر یاد آتی تھی۔ اور پھر جب گھر کی کئی قیمتی چیزیں گم ہونے لگی تو سارا اور سبحان اچھے خاصے خوفزدہ ہو گئے۔ زمرد کے دستوں والی چھری کانٹوں کا چاندی کا سیٹ، ہاتھی دانت کے شطرنج کے مہرے، چاندی کے بڑے بڑے فرشی گلدان جن پر فروزے جڑے تھے، اور چاندی کا ہی وہ خوبصورت سا نقشین جیولری باکس جو دادی اماں کو بہادر شاہ ظفر کے پوتے کی اولاد میں سے کسی بدحال مغل شہزادی نے تحفتاً دیا تھا، جس کے اندر شہزادی گلبدن بیگم کا نام کندہ تھا۔ جانے ہی شہزادی گلبدن کون تھی؟ جنگ آزادی میں کتنی شہزادیاں رول گئی تھیں۔ ضرور اس گھر میں جنات رہتے ہیں، سوبان کا خیال تھا۔ نہیں، کسی ہندو کی روح رہتی ہے، ابدال کی رائے تھی، رائے چندر مل بہادر کی روح۔ اکثر لان میں راتوں کو ٹہلتے دیکھا گیا اسے۔ سوبان نے سارا کو ڈرایا۔ یہ رائے چندر مل کون؟ اسے باقاعدہ کبھی ہونے لگی۔ جن صاحب سے عالیشان کوٹھی تعمیر کروائی تھی نا، جن کا نام اس محل کی پیشانی پر کندہ ہے، جسے میں نے اور خاتون بیوی نے بڑی مشکل سے اکھاڑا تھا۔ ابدال نے ان کی معلومات میں اضافہ کیا۔ اس رات کو جب سارا نے اپنے کمرے میں جانے سے انکار کر دیا تھا اور سوبان نے عہد کیا تھا کہ صبح ضرور کسی جھاڑ پھونک والے کو لائے گا، چاہے اس کے لیے اپنی ریسٹ واس سے کیوں نہ محروم ہونا پڑے، جو اب کئی برسوں سے آدھا گھنٹہ کبھی گھنٹہ پیچھے ہی چلتی ہے، تب ابدال ایک دم سنجیدہ ہو گیا تھا۔ دراصل یہ سب چیزیں بڑے ابا نے اپنے ایک دوست کو گفٹ کر دی ہیں۔ کیوں؟ سوبان کو بڑا صدمہ ہوا تھا۔ یہ بڑے ابا اتنے فراخ دل کب سے ہو گئے؟ وہ اپنا ذاتی میوزیم بنا رہے ہیں، اس لیے انہیں ایسی نایاب چیزوں کی ضرورت تھی۔ اور پھر کئی دن تک سوبان سارا دل ہی دل میں بڑے ابا سے ناراض رہے کہ آخر بڑے ابا ان سب کا خیال کیوں نہیں کرتے؟ دوسروں کا خیال رہتا ہے انہیں، ہمارا نہیں۔ سارا منہ پھلائے پھلائے پھرتی رہی۔ کتنے خوبصورت گلدان تھے۔ جب لان سے لمبی لمبی شاخوں سے پھول توڑ کر لا کر انہیں سجاتی تھی تو پورا ڈرائنگ روم سج جاتا تھا۔ ان دنوں ابدال زیادہ سے زیادہ بڑے ابا کے ساتھ رہنے لگا تھا، اور بڑے ابا پریشانی میں ادھر ادھر ٹہلا کرتے تھے، اور ابدال ہولے ہولے جانے ان سے کیا سرگوشیاں کیا کرتا تھا، کچھ سمجھانے کے انداز میں باتیں کرتا تھا۔ دراصل ابدال بھائی بڑے ابا سے باتوں باتوں میں دولت کا راز اگلوا رہے ہیں۔ سارا کھڑکی میں کھڑی انہیں دیکھ رہی تھی۔ تم دیکھنا دادا جی، ایک دن ابدال بھائی کامیاب ہو جائیں گے، پھر سب سے پہلے کلر ٹی وی لوں گی۔ بلیک اینڈ وائٹ ٹی وی دیکھ دیکھ کر آنکھیں بھی کالی چٹی ہو گئی ہیں۔ فار یور انفارمیشن، آنکھیں کالی چٹی ہی ہوتی ہیں۔ سوبان سارا کو چھیڑ کر خوش ہوتا۔ میرا مطلب ہے کلر بلائنڈ ہو گئی ہوں، ہر رنگ میں سفید اور کالا دکھتا ہے۔ مثلاً تم نے گرے شرٹ پہنی ہے، مجھے سفید ہی لگ رہی ہے، پھر تو کلر ٹی وی کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے، وہ بھی تمہیں سفید اور کالا ہی دکھے گا۔ یہ بلیک اینڈ وائٹ ہی ٹھیک ہے۔ تم ہمیشہ بدفعل ہی منہ سے نکالنا۔ وہ چپ چاپ دونوں کی نوک جھوک سنا کرتی۔ ابدال سر جھکائے بڑے ابا کے کمرے سے نکلتا۔ مذاکرات ناکام رہے، سارا اطلاع دیتی، سوبان کا منہ لٹک جاتا۔ بہرحال ابدال